आते हैं कि जिसमें नानो नफके की तमाम जिम्मेदारी औरतों ने उठाई होती है। बहुत से घरेलू मामलात में वो ज्यादा किरदार अदा कर रही होती हैं। तो माशरत और तमद्दुन की जरूरतों के तहत हुकूक के मामले में तो कुछ हो सकता है कि आप अपने हुकूक से दस्तबरदार हो जाए, लेकिन शादी शादी है और वो अगर मौक़त निकाह नहीं है, कोई मखसूस वक्त नहीं तय किया गया, बल्कि शादी को शादी के तरीके से किया गया है, तो फिर उसको हम नाजायज नहीं करते। लेकिन अल्लामा साहब, जब ये हो कि मैंने की ही एक थोड़ी देर के लिए, चले मैंने वक्त नहीं तय किया। नहीं, देखें आपने पहली बात जो ना वो एलिमेंट तो निकल चुका है जो टाइम बाइंड का है। असल मसले की बात यह है कि जिस तरह उन्होंने बात कही है, मैं बिल्कुल ये बात कहूंगा कि एलानिया तौर पे किसी लड़की की किसी लड़के के साथ जो निस्बत है उसको लोग जानते हैं तो वाइफ और हस्बैंड के तौर पे जानते हैं, यानी शोहर बीवी के तौर पे जानते हैं, और उनकी जो आइंदा आने वाली औलाद उनके यहाँ पैदा होती है उनमें कोई वलद ज़िना करार नहीं पाता, और हर एक को ये पता होता है कि ये रजिस्टर्ड तौर पे इसी बाप का बेटा इसी माँ का बेटा है। और उसके बाद ये होती है जब उनका कहीं आने जाने को भी लोग जब देखते हैं तो कानूनी हैसियत से भी देखते हैं, शरई एतबार से भी देखते हैं। अगर ये तमाम की तमाम शराइत मौजूद हों तो नान नफके वाली बात जो हमारे गर्दमादी का बहुत बड़ा मुआशरे में नेटवर्क मौजूद है। साकिब साहब, बात यह है कि टेम्पररी मैरिजेस की हमें मिसालें मिलती हैं कि जब गज़वात बहुत ज़्यादा हो रही थी, लंबे लंबे अरसे के लिए लोग घरों से दूर थे और वहाँ पे उनको उस वक्त इजाज़त दी गई, लेकिन उसके बाद जब उसकी रोकथाम हुई तो वो भी हमारे सामने है कि वो रोक दी गई उसके बाद एक पर्टिकुलर पॉइंट इन टाइम के बाद। खैर, अहले तशरीह को इस बात पे हो सकता है कि एग्री ना करें, बट उसके ऊपर भी एक अलग से प्रोग्राम करेंगे इंशाल्लाह। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हमें मिसाल मिलती है कि मिस्यार ओपनली इस तरह से इस्तेमाल हुआ। मुबशिर साहब, अभी इस सारी गुफ्तगू में जो बात सामने आ रही है ना, वो ये कि अभी हमारी गुफ्तगू में 2-3 ऐसे टर्निंग पॉइंट्स आए हैं कि हम मिस्यार की डेफिनेशन के बारे में यानी आगे पीछे हो रहे हैं। बाज़ दफ़ा हम गुफ्तगू करते हुए मिस्यार को यूँ डिफ़ाइन कर रहे हैं कि मिस्यार का मतलब है कि चंद हुकूक से एक फ़रीक यानी बीवी जो है वो दस्तबरदार होती है और वो अपने हुकूक जो है ना वो खामिन के हक़ में छोड़ती है, तो इस हक़ छोड़कर शादी को कबूल करने को हम मिस्यार करार दे रहे हैं। लेकिन इसी दौरान में बाज़ दफ़ा गुफ्तगू जो है ना वो दूसरा एक यानी रुख इख्तियार करती है कि शायद प्रोग्राम का बकिया हिस्सा देखिए। मतलब ये है कि एक महदूद मुद्दत के लिए जो निकाह किया जाता है, जैसा कि आपकी गुफ्तगू और सवालात में 2-3 बार ये बात सामने आई है कि लोग छुट्टियां मनाने के लिए जाते हैं तो शादी करते हैं। तो इस बात पर तो अभी हम तीनों जो इस वक्त पैनलिस्ट आपके सामने बैठे हैं, तकरीबन तीनों के तीनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि अगर कोई टाइम लिमिटेशन आती है शादी के वक्त में, शादी के शराइत में या शादी की नीयत में, तो वो तो निकाह किसी सूरत करार नहीं पाता, वो तो एक हराम सूरत है। और अगर मिस्यार का मतलब, मिस्यार की डेफिनेशन और मिस्यार का वाज़े मुद्दा ये है कि टाइम लिमिट के हवाले से वो निकाह की तरह एक दायमी हमारा बंधन है जिसमें दो मियाँ बीवी या मर्द औरत जो है ना वो आपस में बंध रहे हैं, उसमें तो कोई किसी किस्म की तब्दीली नहीं है। हाँ, ये है कि बीवी अपने बाज़ हुकूक जिसमें ना नफ़के का हो या कोई दूसरा ऐसा हक़ जिसका तकाजा करने का शरीयत उसे हक़ देती है, वो अपना वो हक़ छोड़ती है। तो जैसे खामिद अपने बाज़ हुकूक शादी के वक्त छोड़ सकता है, शादी के बाद छोड़ सकता है, इसी तरह बीवी अपने हुकूक निकाह के वक्त अक्सर हुकूक छोड़ देता है शादी के बाद। हाँ, वो समाजी तौर पर तो अलग बात है। जी हाँ, तो लेकिन जिस तरह उसको हक हासिल है कि निकाह के वक्त भी छोड़ सकता है, निकाह के बाद भी छोड़ सकता है, शादी के 10 साल बाद कह सकता है कि मैं आपको ये हक देता हूँ कि मेरा हक तलाक जो है वो आप जब चाहें यूज़ कर सकती हैं। मैं बात ऐड करना चाहता हूँ, फ्री विल जो है ना उसको जरूर एंटर करना चाहिए कि वो फ्री विल होनी चाहिए, उसमें लड़की को फोर्स ना किया गया हो, और लड़की को फ्री विल के साथ यूँ करती है। तो अगर आप कहते हैं क़ुरान उल्लाह में इसके नज़ायर मौजूद है, ऐसी बात ही नज़ायर मौजूद नहीं है। गांधी साहब, मैं पहले तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, आपने हमें ज्वाइन किया, आप बड़े मसरूफ़ आदमी, आई नो। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑनलाइन विद अस, थैंक यू। लेकिन इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन है फरजाना बारी साहिबा, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं और ख़ास तौर पर ख़वातीन के हकूक़ के लिए इनकी बड़ी खिदमात है। फरजाना जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप, खैरियत से? फरजाना जी, इस वक्त मेरे पास स्टूडियोज में मौजूद हैं अल्लामा इब्तिसाम अलाई ज़हीर साहब और अल्लामा अरशद हसन साकिब साहब, और आपसे पहले अभी हमारे साथ थे जावेद गामदी साहब। आपको मैं ज़रा सा ब्रीफ कर दूं कि सऊदी अरेबिया ने फतवा दिया है वहाँ पे तमाम उलमा ने कि मिस्यार की इजाज़त है, यानी मिस्यार जिसे हम उर्फ़ आम में, अगर मैं उसको, मेरी अरबी कमज़ोर है तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि टेम्पररी मैरिज की गुंजाइश है। तो हमारा ये थोड़ा आप जरूर ये ना इसको इस्तेलाह करें, क्योंकि आप जो मैसेज देते हैं ना मैं अभी मैसेज को ही क्लियर कर रहा हूँ, क्लियर कर दें। उसमें होता ही है
کہ ٹیمپرری میرج تو ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے، میں آپ کو یہ بھی کلیئر کر دوں، اس میں عورت جو ہے وہ اپنے تمام رائٹس جو ہے یا کچھ رائٹس جو ہے فورگو کر رہی ہے میرج سے پہلے، جس میں مرد جو ہے وہ اس کی کیئر ٹیکنگ کا ذمہ دار نہیں ہے، اس کی بیئرنگ کا ذمہ دار نہیں ہے، اس کے کسی خرچے کا ذمہ دار نہیں ہے، انفیکٹ وہ مرد کے گھر میں بھی نہیں رہتی۔ مرد کا کام ہے کہ وہ جب اس کا دل کرتا ہے اپنی بیوی کے گھر میں جاتا ہے تھوڑی دیر کے لیے، اس کے بعد وہ وہاں سے آ جاتا ہے، اور اگر اس اولاد بھی ہوتی ہے اس میرج میں تو وہ اسی عورت کی لائبلٹی یا ذمہ داری بن جاتی ہے۔ اب یہاں پہ ہمارے جید علماء جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسیار ان دا ٹرو سینس آف دا ورڈ اس کی اجازت ہے۔ آپ کی نظر میں کبھی یہ مسئلہ آیا ایسا؟ میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ جس کو بنیاد بناتے ہیں یہ ریلیجس جو ہمارے علماء ہیں 4 شادیوں کی جو اجازت ہے، میں تو سمجھتی ہوں کہ اگر آپ ایک فیمنسٹ پرسپیکٹو سے قرآن کو پڑھیں تو میں سمجھتی ہوں کہ 4 شادیوں کی بھی اجازت نہیں ہے، کیونکہ اس میں واضح طور پہ لکھا ہے کہ آپ ایک سے زیادہ شادی کر سکتے ہیں، 4 شادیاں اگر آپ انصاف کر سکیں۔ اور بالکل اگلا جملہ یہ ہے کہ اور یہ آپ کے لیے ممکن نہیں ہے۔ ایز اے ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ اور ایز اے فیمنسٹ میں سمجھتی ہوں کہ اسلام میں، میرے حساب سے اسلام میں 4 شادیوں کی ممانعت ہے، مگر یہ ہے کہ کیونکہ یہ جو اسلام کو کی تشریح کرنے والے ہمیشہ سے یہ تشریح جو ہے وہ مردوں کے ہاتھ میں رہی ہے، اور انہوں نے اسی طرح سے اسلام کی جو تشریح ہے اور قرآن کی جو تشریح ہے وہ اپنے حساب سے ایک پیٹریارکل میں سمجھتی اس کی انٹرپریٹیشن۔ فرزانہ جی اس میں ایک بڑا چھوٹا سا مسئلہ ہے کہ قرآن مجید کو جب ہم پڑھیں گے تو ایز اے فیمنسٹ تو پڑھیں گے نہیں، ہم تو اس کو ایز اے مسلم پڑھیں گے۔ نہیں میں سمجھتی ہوں فیمنسٹ کا کوئی تضاد نہیں ہے اسلام کے ساتھ۔ دیکھیں جو فیمنسٹ ہے وہ بلیو کرتی ہیں کہ جتنی بھی صنفی حوالے سے جو نابرابری ہے وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے، وہ معاشرے کی بنائی ہوئی ہے۔ رائٹ، میرے پاس اس وقت 2 اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ کسی کو اسلام میں کہیں یہ نہیں ہے کہ عورت جو ہے وہ مرد سے کمتر ہے یا اس کی نابرابری جو ہے وہ اسلام میں کہیں قرآن میں اس کا رائٹ۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ قرآن مجید میں تو یہ بھی نہیں ہے کہ کتنی رکعت پڑھنی ہے مغرب کی نماز میں، اور وہ آپ حدیث سے ہی وہ اس کی آپ لیتے ہیں۔ علامہ ارشد صاحب کیا کہتے ہیں آپ فرزانہ بی بی کی بات پہ؟ میں یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ ایک منٹ، سوری فرزانہ جی، میں ان کی بات ہو جائے تو پھر آپ کو میں لے لیتا ہوں۔ اس وقت یہ موضوع تو نہیں تھا ایک سے زیادہ شادیاں کرنے کا، لیکن آپ نے چھیڑ ہی دیا ہے۔ لیکن مسیار جو ہے وہ ایک سے زیادہ شادیوں کے لیے وہ صحیح ہے۔ انہوں نے جو ٹاپک اختیار کیا اس پر ہمیں سوال کرنا ہوگا نا۔ مسیار کے ساتھ اصل میں وہ تو انہوں نے اتنا دیا اس کو گنجلک بنا دیا کہ پورا قرون اولیٰ کی ٹریڈیشنز کے اوپر ضرب لگ رہی ہے اس وقت۔ جی ہاں، پورا اولیٰ کے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم خلفائے راشدین اہل بیت نظام کس نے 4 شادیاں نہیں کی؟ سیدنا علی نے نہیں کی، سیدنا عثمان نے نہیں کی، سیدنا عمر نے نہیں کی، سیدنا صدیق اکبر نے نہیں کی، کس نے نہیں کی 4 شادیاں؟ یہ کس طرح کی بات ہے؟ ہم اپنے پورے کلچر کے اوپر ضرب لگانا چاہتے ہیں۔ جب بھی آپ کا دل قرآن پاک کی طرف سے یہ جو اعلان کر رہی ہیں کہ قرآن پاک میں ممانعت کی، انہوں نے اعلان نہیں کیا، ممانعت کا انہوں نے جو پڑھا ہے خود وہ اس کا بتا رہی ہیں، انہوں نے کلیم نہیں کیا کہ وہ اسکالر اور فتویٰ دے رہی ہیں۔ نہیں، وہ نے یہ اعتراض ہے کہ قرآن پاک کی تشریح بدقسمتی سے صرف مذہبی طبقے کرتے رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کوئی بھی آدمی آ کے کر لے، جس آیت کا وہ حوالہ دے رہی ہیں کہ جس آیت میں قرآن پاک کی باقاعدہ 4 کے تذکرے کے فوری بعد ممانعت آئی ہے، وہ 114 صورتوں میں سے کسی ایک صورت کی ایک آیت کا ریفرنس آج دے سکتی ہیں، آج دے دیں، آج کے بعد بھی سال ڈیڑھ کے اندر کسی وقت بھی دے دیں، ہم انشاءاللہ العزیز اس کو دوبارہ سے اسٹڈی کرنے کے لیے قرآن میں یہ بات یہ فن کی ہوں ماتاب علیکم النساء مثنی و ثلاث و رباع فإن خفتم اللہ تعالی واحدا او ما ملکت ایمانکم۔ اگر یہ تو نہیں ہے کہ آپ ٹی وی پہ آ کر دعویٰ کر دیں۔ قرآن نے ایک شادی کا ذکر ہی نہیں کیا، قرآن 2 شادیاں کرو، 3 شادیاں کرو، 4 کرو، اگر ڈرتے ہو تو پھر 1 کرو۔ وہاں پہ صرف عدالت کے ساتھ مشروط کیا شادیوں کو، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں تو ڈرتا ہوں، آپ کا پتہ نہیں، میں تو ڈرتا ہوں اپنی بیوی سے، میں تو ایک پہ ہی رہنا چاہتا ہوں۔ علامہ صاحب آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا، وی ہیو ٹو ٹیک اے ویری کوئک بریک اوور ہیئر، ٹیک اے بریک۔ ویلکم بیک فرام بریک، اور بریک میں جب سے پہلے آپ باتیں سن رہے تھے علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب کی، ان کے ساتھ علامہ ارشد حسین ثاقب صاحب ہیں اور جاوید گامدی صاحب۔